पाकिस्तान ने टी20 में बांग्लादेश को व्हाइट वॉश कर दिया। बांग्लादेश के खिलाफ तीसरा टी20 7 विकेटों से जीत लिया। पाकिस्तानी विकेट कीपर मोहम्मद हारिस की शानदार सेंचुरी, 6 छक्के और 8 चौके शामिल 107 रन बनाकर टॉप स्कोरर रहे। साइम अयूब ने 45, हसन नवाज ने 26 रन की इनिंग्स खेली। अरशद नदीम की एशियन चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीतने के बाद वतन वापसी। एयरपोर्ट पर दोस्तों और अहले खानान का शानदार इस्तकबाल। अरशद नदीम गैर मुल्की परवाज के जरिए अल्लामा इकबाल इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर पहुंचे। मेरे बेटे ने पहले भी हमारा नाम रोशन किया, आज भी नाम रोशन करके आया। वालिद मोहम्मद अशरफ का बेटे की कामयाबी पर फख्र का इजहार। कहा, वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का शुक्रगुजार हूं, अरशद नदीम को बेहतरीन सहूलियात फराहम की गई। अल्लाह का जितना शुक्र अदा करूं कम है। अल्लाह ताला ने बड़ी इज्जत दी। 50 साल बाद एशियन गेम्स में बड़ा मेडल आया। अरशद नदीम की लाहौर पहुंचने के बाद मीडिया से गुफ्तगू। कहा कि अगला हदफ वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीतना है। पाक आर्मी के साथ हूं, हमेशा रहूंगा। एशियन एथलेटिक्स चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल मेरी और कोच की मेहनत का नतीजा है। सदर मुमलिकत आसिफ जरदारी और वजीर आजम शहबाज शरीफ की मुलाकात। भारत से सीज फायर के बाद की सूरत हाल पर तबादला ख्याल। वजीर आजम ने सदर मुमलिकत को बैरून मुल्क दौरों की तफसीलात से आगाह किया। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने कहा, हमने मिलकर पाकिस्तान को तरक्की की राह पर गामजन करना है। पाकिस्तान की कामयाबियों को आज दुनिया तस्लीम कर रही है। पाकिस्तान आर्मी हर खतरे का भरपूर जवाब देने के लिए तैयार है। दुश्मन की हर साजिश को नाकाम बनाएंगे। पाकिस्तान का मुस्तकबिल बलूचों से जुड़ा है। फील्ड मार्शल नासिम मुनीर का क्वेटा में ग्रैंड जिरगे से कहा, बलूचों में अमन नाकाबिल सौदेबाजी है और बलूचिस्तान में दहशतगर्दी के नेटवर्क के पीछे भारत का हाथ है। भारत प्रॉक्सी वार अब छुपी नहीं रही। नायब वजीर आजम इसहाक डार का अफगानिस्तान वजीर खारजा की टेलीफोनिक राबिता। हालिया सिफारत पेशरफ्त और दो तरफा ताल्लुकात के फरोग पर गुफ्तगू हुई। अफगान वजीर खारजा का पाकिस्तान की सिफारती ताल्लुकात को सफीर की सतह तक बढ़ाने के फैसले का खैर मकदम। कहा, दोनों मिलकर एतमाद और ताउन के जरिए नए बाब की निशानदेही करेंगे और इक़दाम को दो तरफा ताल्लुकात में इंतहाई मुस्बत पेशरफ्त भी करार दिया। हालिया सीरीज में कौमी टीम की कारकर्दगी अच्छी रही। बांग्लादेश की टीम भी आला मयार का खेल पेश कर रही है। बांग्लादेश की टीम बतौर सफीर पाकिस्तान का दौरा कर रही है। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी की पाकिस्तान और बांग्लादेश क्रिकेट टीमों के एहसास में दिए गए इस्तकबालिये में गुफ्तगू। कहा, मैं इस नस्ल से ताल्लुक रखता हूं जिसने हमेशा हमें इलेहदा होते हुए देखा। आजकल की नस्ल इलेहदगी के दर्द की कैफियत को नहीं जानती। भारतीय जारियत बेनकाब करने का मिशन। बिलावल भुट्टो जरदारी वक्त के हमरा न्यूयॉर्क पहुंच गए। पाक भारत कशीदगी पर पाकिस्तान का मौक़िफ़ देना दुनिया के सामने रखेंगे। बिलावल भुट्टो की आज अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल से मुलाकात शेड्यूल। पाकिस्तानी वफ्द अमरीकी थिंक टैंक और कांग्रेस के अरकान से मुलाकातें करेगा। बिलावल भुट्टो 5 जून को अमरीकी थिंक टैंक मॉडल ईस्ट इंस्टीट्यूट में मुनक़िदा कॉन्फ्रेंस से खिताब करेंगे। जनूबी एशिया में तनाज़ात किसी भी वक्त खतरनाक हो सकते हैं। चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी जनरल साहिद शमशाद मिर्जा ने खबरदार कर दिया। सिंगापुर में शंग्रीला डायलॉग के दौरान खिताब में कहा कि एशिया पैसिफिक अब 21वीं सदी का जियो पॉलिटिकल कॉकपिट बन चुकी है। खित्ते में बहरानों से निपटने के लिए दाराजाती निज़ाम न सिर्फ नाजुक बल्कि गैर मुसावी भी है। पाकिस्तान के खिलाफ पानी को हथियार ना बनाया जाए। अगर भारत ने पाकिस्तान के लिए पानी रोका तो चीन खामोश नहीं रहेगा। चीन के सीनियर तजियाकार विक्टर काओ की भारत को खुली वार्निंग। भारतीय चैनल को इंटरव्यू देते हुए कहा कि पाकिस्तान का पानी रोकने की किसी भी कोशिश को चीन अपने इत्तेहादी की सालमियत पर हमला समझेगा। पाकिस्तान और चीन की दोस्ती पूरी दुनिया के सामने वाज़ेह है। चीन कभी भी अपने दोस्त की खुद मुख्तारी और सालमियत पर आंच नहीं आने देगा। हमारे शाहीनों ने भारत के 6 जहाज गिराकर मोदी सरकार का गुरूर खाक में मिला दिया। चंद घंटों की मुख्तसर जंग में भारत का असल चेहरा दुनिया के सामने बेनकाब।
वफाकी वजीर एहसन इकबाल कहते हैं, वजीर आजम शहबाज शरीफ की क़यादत में दलेराना फैसले किए गए। हमारे शाहीनों ने वो जहाज गिराए जो दुनिया में कोई नहीं गिरा सका। आवाम से अपील है वो सोशल मीडिया के प्रोपेगेंडे से मुतासिर ना हों। हिंदुस्तान किसी सूरत हमारा पानी नहीं रोक सकता और ना ही हम पानी रोकने देंगे। पानी का मसला हमारी लाइफलाइन है और हम इससे 1 इंच भी पीछे नहीं हटेंगे। वफाकी वजीर मोइन भट्टो की ओखाड़ा में मीडिया से गुफ्तगू। सिंतास मुआहिदा से शक्ल में मौजूद है। पानी का मसला पाकिस्तान की 25 करोड़ अवाम का मसला है। सदर मुस्लिम लीग नून और साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ लंदन पहुंच गए। एयरपोर्ट पर हाई कमिश्नर डॉक्टर फैसल महमूद ने नवाज शरीफ का इस्तकबाल किया। रिपोर्ट के मुताबिक साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ खुसूसी तैयारे के जरिए लाहौर से लंदन रवाना हुए। लंदन में 2 रोज क़याम करेंगे। सदर मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ लंदन में अपना चेकअप भी कराएंगे। पाकिस्तान इस्लाम के नाम पर कायम हुआ था, मगर आज इसकी इस्लामी शनाख्त को खत्म करने की कोशिश जारी है। मौलाना फजल रहमान का पेशावर खिताब में कहा कि हम अभी भी गुलामी के दौर से गुजर रहे हैं और जमहूरियत अपना मुकदमा हार रही है। कुरान और सुन्नत के बरक्स कोई भी कानून साजी नहीं की जा सकती। पाकिस्तान में जायज निकाह के रास्ते में रुकावटें खड़ी की जा रही हैं। कोहिस्तान करप्शन स्कैंडल निगरान दौर का है, जिसमें मौलाना फजल रहमान की जमात शामिल थी। जेयूआई और पीपल्स पार्टी के साथ टांगा पार्टियां अवामी राबता मुहिम जरूर चलाएं, लेकिन अवाम को भी साथ निकालें। आज इन जमातों के साथ अवाम होती तो उनकी ऐसी सियासी हालत ना होती। मुशीर इत्तलात खैबर पख्तूनख्वा बैरिस्टर सैफ की मुखालफिन पर सख्त तनकीद। कहा, हमें डराया धमकाया नहीं जा सकता, ना ही हमारी मकबूलियत को खत्म किया जा सकता है। भारतीय तैयारे गिरने का एतराफ। साबिक फौजी ऑफिसर का भारतीय चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ से मुस्ताफी होने का मुतालबा। प्रवीण साहनी ने अपने बयान में कहा कि जनरल अलीम चौहान का यह एतराफ भारतीय फजाइया के तैयारे 2 दिन तक ड्रोन रहे, उनके मुस्ताफी होने के लिए काफी है। भारतीय फजाइया के तैयारे मार गिराए जाने की तस्दीक करने के बाद मोदी सरकार को नए चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ और एयर चीफ का तकर्रुर करना चाहिए। भारतीय चीफ के इंकशाफ ने मोदी हुकूमत की दिफाई हिकमत अमली पर सवालिया निशान उठा दिए। कांग्रेस के सदर मल्लिकार्जुन खड़गे की मोदी हुकूमत पर तनकीद। दिफाई नाकामियों का गैर जानिबदाराना तजिया करने के लिए कमेटी बनाने का मुतालबा। कहा कि पार्लियामेंट का हंगामी इजलास बुलाया जाए ताकि कौम को सच बताया जा सके। हमें पाकिस्तान के खिलाफ लड़ाई में नुकसान उठाना पड़ा, मोदी सिर्फ मुसल्लह अफवाज की बहादुरी का क्रेडिट लेते हैं। सिख तंजीमों का कैनेडियन हुकूमत से मोदी को G7 इजलास में मदऊ ना करने का मुतालबा। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक कनाडा G7 के रहनुमाओं की मेजबानी कर रहा है। इजलास में फ्रांस, बरतानिया, जर्मनी, इटली, जापान, अमेरिका और यूरोपीय कमीशन के सदूर शामिल। टोरंटो की सिख फेडरेशन का मौक़िफ़ है, जब तक भारत कनाडा में मुलजिमाना तहकीकात में ताउन न करे, इसे मदऊ ना किया जाए। दुबई में भारत की केरला कम्युनिटी के इवेंट में पाकिस्तानी स्टार क्रिकेटर शाहिद आफरीदी और उमर गुल को मदऊ किए जाने पर भारतीय इंतहा पसंद सीखपा हो गए। भारतीयों को मेजबानी के लिए पाकिस्तानी क्रिकेटर ही मिले थे। भारतीय सहाफ़ी का सोशल मीडिया पर एतराज। इवेंट का इंतजाम करने वाले अफराद को भी सख्त तनकीद का निशाना बनाया। केरला कम्युनिटी भारतीय शहरी का न सिर्फ शाहिद आफरीदी से हाथ मिलाने पर बेताब नजर आए, बल्कि उनके लिए तालियां भी बजाई। भारत के साथ कश्मीर पर बात की जाए। भारत के साथ तिजारत के बजाय कश्मीर और पानी के मसले पर बात होगी। बहुत जश्न मना लिया, मसला कश्मीर को पहली तरजीह बनाना होगा। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान की हैदराबाद में इसराइल भारत मुर्दाबाद जलसे आम से खिताब। का डोनाल्ड ट्रंप डॉलरों का भत्ता वसूल करके चला गया। मुस्लिम हुक्मरान गजा के कत्लेआम में शरीक है। अब पाकिस्तान को अपना कायदाना किरदार अदा करना होगा। तुर्किया और पाकिस्तान के मुश्तरका ऑपरेशन में दाइश का इंतहाई मतलूब दहशतगर्द गिरफ्तार। तुर्क मीडिया के मुताबिक दहशतगर्द अबू यासिर अल तुर्की को तुर्की में दहशतगर्दी की मुतअद्दिद कार्रवाइयों का मास्टरमाइंड समझा जाता है और तवील अरसे से
قانون نافذ کرنے والے اداروں کو مطلوب تھا۔ ترک حکام نے پاکستان کے تعاون کو سراہتے ہوئے کہا کہ مشترکہ کارروائی سے دونوں ممالک کے درمیان سیکورٹی تعاون مزید مضبوط ہوا ہے۔ پنجاب پولیس ڈی جی خان کی خارجی دہشت گردوں کے خلاف بڑی کامیابی۔ پولیس کا کوٹ مبارک کے علاقے میں مقابلہ 4 دہشت گرد ہلاک۔ ترجمان پنجاب پولیس کے مطابق ہلاک دہشت گردوں سے اسلحہ، گولہ بارود اور خارجی دہشت گرد پنجاب اور خیبر پختونخوا کے سنگم پر واقع کوٹ مبارک کے علاقے میں شہریوں میں خوف و ہراس پھیلا رہے تھے۔ پولیس نے بروقت اور مؤثر کارروائی کرتے ہوئے ان کے مذموم عزائم ناکام بنا دیے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے ارکین اسمبلی کی ملاقات۔ فلاحی منصوبوں، عوامی مسائل کے حل اور حلقے کے ترقیاتی امور پر تبادلہ خیال۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا تعطیلات کے بعد بہاڑی گرلز کالج میں کلاسز شروع کرنے کا حکم۔ پنجاب کو ماڈل صوبہ بنانا اور عوام کی خدمت ہمارا مشن ہے۔ نوجوانوں کی تعلیم اور مالی خود مختاری ترجیحات میں سر فہرست۔ ترقی کے ثمرات صوبے کے ہر حصے تک پہنچائیں۔ اپوزیشن لیڈر عمر ایوب کے خلاف نااہلی ریفرنس الیکشن کمیشن میں دائر۔ اسپیکر قومی اسمبلی نے ریفرنس الیکشن کمیشن کو بھجوا دیا۔ اپوزیشن لیڈر عمر ایوب پر گوشواروں میں اثاثے چھپانے کے الزامات۔ ریفرنس میں موقف اپنایا گیا۔ متحدہ عرب امارات کے سرمایہ کاری کے ویزے اور منفعت اور خسارے کا اندراج نہیں کیا۔ کمپنی کے حصے اور منافع کو ظاہر نہیں کیا گیا۔ وہ آئین کی دفعہ 63A کے تحت رکن قومی اسمبلی بننے کے اہل نہیں۔ پیپلز پارٹی نے ضمنی الیکشن میں مسلم لیگ نون پر دھاندلی کا الزام لگا دیا۔ پیپلز پارٹی پنجاب کے جنرل سیکرٹری حسن مرتضیٰ کہتے ہیں کہ دھاندلی کرنا مسلم لیگ نون کا وتیرہ ہے۔ مسلم لیگ نون سرکاری مشینری کے بغیر کبھی بھی الیکشن نہیں جیت سکتی۔ مسلم لیگ نون کے پاس نہ کوئی ایجنڈا ہے اور نہ ہی کوئی حکمت عملی۔ مسلم لیگ نون والے فارم 47 تیار کرنے کے ماسٹر ہیں۔ الیکشن کمیشن نے پنجاب کے حلقہ پی پی 52 سمریال میں ہونے والی ضمنی انتخابات کے دوران پاکستان پیپلز پارٹی کے دھاندلی کے الزامات بے بنیاد قرار دے دیے۔ الیکشن کمیشن پنجاب کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا پیپلز پارٹی کے پی پی 52 سیالکوٹ میں دھاندلی کے الزامات بے بنیاد ہیں۔ لہٰذا پرویز اشرف الزامات کا ثابت کرنے کے لیے ٹھوس شواہد کے ساتھ شکایات درج کرائیں۔ سمریال میں مینڈیٹ پر دوبارہ ڈاکہ ڈالنے نہیں دیں گے۔ جلسے میں لوگوں نے جس تعداد میں شرکت کی وہ ناقابل بیان ہے۔ تحریک انصاف کے ترجمان شیخ وقاص اکرم کی اسلام آباد میں پریس کانفرنس۔ یہ سیٹ 8 فروری کو بھی پی ٹی آئی کی جیتی ہوئی تھی اور آج بھی برتری پی ٹی آئی کی ہے۔ مسلم لیگ نون کے گنڈوں نے گنڈا گردی کی اور غلام ہونے کا ثبوت دیا۔ ہمارے کارکنوں کو پولنگ اسٹیشن سے باہر نکال دیا گیا۔ پی ٹی آئی سرکس واپس آ چکا۔ وہی پرانا سکرپٹ، جھوٹا ڈرامہ اور نان اسٹاپ واویلا۔ پاکستان مسلم لیگ نون کی سینئر صوبائی وزیر مریم اورنگزیب کا سماجی رابطے کی ویب سائٹس ایکس پر بیان۔ کہتی ہیں کہ جب ہاتھ خالی اور کارکردگی کچھ نہ ہو تب آپ زور زور سے چیخنے چلاتے ہیں۔ شکست کے ماروں کی مایوسی انتہا کو پہنچ چکی۔ پاک فوج کے اعلیٰ عسکری حکام کی مختلف شہروں میں تعلیمی اداروں کے اساتذہ طلباء کے ساتھ نشستیں۔ کور کمانڈرز کی امن و امان اور ترقیاتی منصوبوں میں پاک فوج اور فرنٹیئر کور کے کردار پر آ گئی۔ کور کمانڈرز نے کہا تعلیم کے بغیر ترقی کا سفر جاری رکھنا ممکن نہیں۔ طلباء جدید ٹیکنالوجی، سوشل میڈیا کے مثبت استعمال پر زور دیں۔ پاکستان کے روشن مستقبل کے لیے اپنا مثبت کردار ادا کریں۔ گرمی ہے تو کیا منڈی جائیں گے؟ دوست جانوروں کے ساتھ سیلفی بھی بنائیں گے۔ بڑوں کے ساتھ بچے بھی قربانی کا جانور لینے پہنچ گئے۔ خوبصورت اور تگڑے جانور توجہ کا مرکز مگر قیمتیں آسمان پر۔ بہاون نگر کی مویشی منڈی میں سب کی نظریں راجو اور کالو پر ٹک گئیں۔ قیمت 30 لاکھ روپے 15 من وزنی بیلوں کی جوڑی نے سب کو حیران کر دیا۔ عید کے دوران مسافروں کو سفری سہولیات فراہم کرنے کے لیے پاکستان ریلوے کا اہم اقدام۔ عید الاضحیٰ پر کراچی سے 3 عید اسپیشل ٹرینیں چلانے کا اعلان۔ وفاقی وزیر ریلوے محمد حنیف عباسی نے خصوصی ٹرینیں چلانے کی منظوری دے دی۔ پہلی عید اسپیشل ٹرین 2 جون کو دوپہر 1 بجے لاہور کے لیے روانہ ہوگی۔ دوسری عید اسپیشل ٹرین 3 جون اور تیسری ٹرین 4 جون کو چلائیں گی۔
PIA نے لاہور سے پیرس جانے والی پروازوں پر مسافروں کے لیے خصوصی رعایت کا اعلان کر دیا۔ ترجمان PIA کے مطابق لاہور پیرس روانہ ہونے پر مسافر 15% رعایت سے استفادہ حاصل کر سکیں گے۔ یہ رعایت فوری طور پر نافذ العمل ہوگی۔ اسلام آباد میں میٹرو بس کے کرایہ آج سے بڑھ گئے۔ میٹرو اور الیکٹرک بسوں کے کرایے میں 100% اضافہ۔ اورنج، گرین، بلو لائن اور الیکٹرک بسوں کا کرایہ 100 روپے مقرر۔ CDA کا کہنا ہے کہ اسلام آباد میں میٹرو اور الیکٹرک بسوں کے کرایوں میں اضافہ انتظامی اور مالی وجوہات کی بنا پر کیا گیا۔ بینکوں سے کیش نکلوانے پر نان فائلرز پر ٹیکس دگنا کرنے کی تجویز۔ ٹیکس کی شرح 0.6% سے بڑھا کر 1.2% کرنے کی تجویز دے دی۔ ذرائع کے مطابق حکومت کے اقدام کا مقصد ٹیکس ریٹرن جمع نہ کروانے والوں کے لیے مالیاتی سرگرمیوں کو مشکل بنایا ہے۔ حکومت کا 1 جولائی سے نان فائلرز کی کیٹیگری ختم کرنے پر غور۔ کراچی ناردرن بائی پاس پر واقع فاسٹ پمپ کے قریب افسوسناک ٹریفک حادثہ۔ ٹرالر نے موٹر سائیکل سواروں کو کچل دیا۔ 2 نوجوان جان کی بازی ہار گئے۔ حادثہ مانی کاڑی کٹ کے قریب پیش آیا۔ نوجوانوں کی شناخت 19 سالہ شایان، 20 سالہ معز ولد معین الدین کے نام سے ہوئی۔ گرین شرٹس کا بنگلہ دیش کا دورہ۔ بنگلہ دیش کرکٹ بورڈ نے ابتدائی شیڈول ترتیب دے دیا۔ مجوزہ شیڈول کے مطابق پاکستان T20 ٹیم 18 جولائی کو ڈھاکہ پہنچے گی۔ 3 T20 میچز اور 22 اور 24 جولائی کو کھیلے جائیں گے۔ تینوں T20 میچز میرپور اسٹیڈیم ڈھاکہ میں ہوں گے۔